जहर बिस्सू मिनल कौल, सू का तर्जुमा इमाम बुखारी ने बुखारी शरीफ में जजा का किया है। जजा फदा में रोना, पीटना, आहो बुका करना, अपने बाल लोचना, ये सारा कुछ आता है। तो गोया इमाम बुखारी के बकौल इस आयत का तर्जुमा है ला युहिब्बुल्लाह जहर बिस्सू मिनल कौल, अल्लाह पसंद नहीं करता जजा फजा करने को, आहो बुका करने को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद ला युहिब्बुल्लाहुल जहर बिस्सूइ मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद मुअज्जल फ़रजहुम। अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से चंद दलाइल जो इसके इस्बात में पेश किए जाते हैं और जो अज़ादारी के रद्द में उनके खिलाफ पेश किए जाते हैं वो अर्ज़ किए देता हूँ। अब ये नाज़रीन, सामईन और हर मुसलमान पर है कि वो यजीदियत और हुसैनियत के दोनों ग्रोहों को मद्दे नज़र रखते हुए फैसला कर ले कि वो कहाँ पे खड़ा है, यजीदियत की तरफ खड़ा है या हुसैनियत की तरफ खड़ा है। क्योंकि करबला से लेकर आज तक यजीदियत और हुसैनियत दोनों मुसलमान थे, वहाँ भी मुसलमान थे और आज भी मुसलमान हैं। तो ये फैसला हर सुनने और देखने वाले हर मुफक्किर के अपने ऊपर मौजूद है। सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं सिहा सित्ता की सही सनद रिवायत में, हदीस में मौजूद है कि जब वाक़या करबला हुआ तो हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत फरमाती हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि 61 हिजरी 10 मुहर्रम को मेरी ख्वाब में जनाब रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए तशरीफ़ लाए कि जिनका गिरेबान चाक था। तो बात तो सारी यहाँ पे वाज़े हो जाती है, खुल जाती है, लेकिन मैं इससे आगे चलता हूँ कि जो दलाइल दिए जाते हैं कि अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मातम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नहीं करना चाहिए। एक आयत पेश की जाती है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवातन बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, कि जो राह खुदा में कत्ल किए गए उन्हें मुर्दा मत कहो बल्कि वो जिंदा हैं और तुम उसका शऊर नहीं रखते। तो मेरे भाई इस आयत में 3 बातें वाज़े की गई हैं कि जो राह खुदा में कत्ल कर दिया जाए, मार दिया जाए, उससे मुर्दा मत कहो, एक बात। दूसरी बात वो जिंदा है और तीसरी बात तुम उसका शऊर नहीं रखते। तो इसमें उसकी अज़ादारी को कहां पे मना किया गया है, इसमें उसके रोने को कहां पे मना किया गया है। तो पूरी बात सोचनी और समझनी चाहिए। दूसरी एक दलील दी जाती है, कुरान में खुदा फरमाता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, हमें सब्र करना चाहिए। तो इसमें तो शक नहीं कि खुदा सब्र करने वालों के साथ है। तो सब्र है क्या भाई, पहले तो ये देखना पड़ेगा। तो अंबिया की दुआ मौजूद है कुरान करीम में, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ऐ हमारे रब, हमें सब्र व इस्तिक़ामत अता फरमा काफिरों के मुकाबले में। ये मैदान की बात हो रही है, यानी मैदान में रुकना, सब्र करना, ये सब्र होता है, ना कि रोना बेसब्री कहलाता है, बल्कि मैदान से भाग जाना बेसब्री कहलाता है। साबित कदम रहना, मैदान में डटे रहना, चाहे वो किसी भी किस्म का मैदान हो, जालिम के मुकाबले में, फासिक के मुकाबले में, फाजिर के मुकाबले में, काफिर के मुकाबले में, मुनाफिक के मुकाबले में डटे रहना, इसको सब्र कहते हैं। और रोना बेसब्री नहीं होता, क्योंकि अगर रोने को आपने बेसब्री कह दिया तो आप खुदा के अंबिया को बेसब्र कहेंगे, और बेसब्री नक्स है, और नक्स से खुदावंद आलम ने अंबिया को पाक फरमाया है। और क्या कुरान पाक में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का के हिजर में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का रोना मौजूद नहीं है। सूरह यूसुफ में खुदा फरमाता है या असफा अला यूसुफ वबयज़्ज़त ऐनाहु मिनल हुज़्न, अफसोस के यूसुफ पर होने वाले जुल्म की वजह से याकूब की रो रो कर आंखें सफेद हो गई। तो जुल्म होने पर रोना अंबिया की सुन्नत है।
اور پھر تفسیر مظہری اور تفسیر کبیر میں علامہ فخرالدین رازی لکھتے ہیں کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو بے جرم و بے خطا جیل میں زندان میں قید کر دیا گیا تو حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور آ کے افسوس کرنے لگے کہ کس جگہ پہ آپ کو قید کر دیا. تو حضرت یوسف علیہ السلام کہنے لگے کہ نہیں، یہ تو پتہ چلتا ہے کہ جیلوں میں فقط مجرم نہیں آتے، معصوم بھی قید کر دیے جاتے ہیں. تو پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ میرے بابا کا حال کیا ہے؟ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ تیرے بابا کو اللہ نے تیرے غم میں مبتلا کر دیا ہے، اور تیرے بابا کا غم بہت بڑا ہے. کتنا بڑا ہے؟ تو وہ بیان فرماتے ہیں کہ تیرے بابا کا غم 70 ماؤں کے، ان 70 ماؤں کے جیسا ہے جن کے بیٹا مر جائے. یعنی 70 ماؤں کا بیٹا مر جائے جتنا غم ان کا ہوگا، اتنا حضرت یعقوب علیہ السلام کو دیا اللہ نے. کیوں دیا؟ حضرت یوسف علیہ السلام پر ہونے والے ظلم کی وجہ سے. اور تفسیر ابو سعود میں صاحب تفسیر لکھتے ہیں کہ جب یہ سنا نا حضرت یوسف علیہ السلام نے کہ میرے بابا کو اللہ نے اتنا غم دیا ہے، تو اپنے سر پہ ہاتھ مارا. تو ایک نبی خدا سر پہ ہاتھ مار کے ماتم کر رہے ہیں. اور سر پہ ہاتھ مارنا ہوتا ہے، چاہے وہ سینے پہ مارے چاہے وہ سر پہ مارے. اور سر پہ ہاتھ مار کے کہا کاش میری ماں مجھے جنم نہ دیتی اور مجھ پر ہونے والے ظلم کی وجہ سے میرا بابا میرے غم میں مبتلا نہ ہوتا. تو ایک نبی خدا سر پہ ہاتھ مار کے بتا رہے ہیں کہ ظلم کے مقابلے میں یہ کرنا جائز ہے، اور ایک نبی خدا رو رو کر، اور رونا کو تھوڑا نہیں تھا، 40 سال تک نبی خدا روتے رہے. اور قرآن فرماتا ہے وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ، رو رو کر غم کی وجہ سے، یوسف پر ہونے والے ظلم کے غم کی وجہ سے یعقوب اتنا روئے کہ ان کی آنکھیں سفید ہو. تو ظلم کے خلاف رونا انبیاء کی سنت ہے. اور دوسری بات جو بیان کی جاتی ہے، اور اس بات میں جو باتیں ہیں میں وہ بھی عرض کر دیتا ہوں. جو عنوان رکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، 6 پارہ پہلی آیت، لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم وکان اللہ سمیعا علیم. لا یحب اللہ، اللہ پسند نہیں کرتا جزا فضا کرنے کو. جہر بالسوء من القول، سوء کا ترجمہ امام بخاری نے بخاری شریف میں جزا کا کیا ہے. جزا فضا میں رونا، پیٹنا، آہو بکا کرنا، اپنے بال لوچنا، یہ سارا کچھ آتا ہے. تو گویا امام بخاری کے بقول شاید کا ترجمہ ہے لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول، اللہ پسند نہیں کرتا جزا فضا کرنے کو، آہو بکا کرنے کو، غم و ماتم کرنے کو، الا من ظلم، مگر جہاں پہ ظلم کیا جائے. ظلم ہوا تھا یوسف پر، حضرت یعقوب ساری زندگی روتے رہے. اب اگر کربلا میں ظلم نہیں ہوا تو آپ کا ایمان اپنے ساتھ، اور اگر کربلا میں ظلم ہوا ہے اور ایسا ظلم ہوا ہے کہ اس کی مثال آدم سے لے کر قیامت تک نہ مل سکے گی، تو پھر خدا پسند فرماتا ہے جو کربلا میں ہونے والے ظلم کے خلاف جزا فرا کرے، عزاداری کرے، نوحہ و ماتم کرے.